बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका और इसराइल 48 घंटों के लिए आर्जी जंगबंदी के ख्वाह हैं, ईरान का दावा। ईरान ने दावा किया है कि अमेरिका और इसराइल 48 घंटों के लिए आर्जी जंगबंदी के ख्वाह हैं। ईरान के दावे पर अमेरिका और इसराइल की जानिब से कोई बाज़ाब्ता रद्दअमल सामने नहीं आया। दूसरी जानिब ईरान ने मज़ीद 45 जासूसों को गिरफ्तार करने का दावा किया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक सूबा कज़वीन और मगरबी अज़रबैजान में कार्रवाइयाँ की गई। 16 अफराद दुश्मन नेटवर्क को फौजी मकामात की तफसील दे रहे थे। अलावाजी ईरान ने इसराइली शहर हीफा की ऑयल रिफाइनरी पर मिसाइल हमला कर दिया। ईरानी हमले में बिजली के बुनियादी ढांचे को शदीद नुकसान पहुंचा। मिसाइल रिफाइनरी के सर्विस यूनिट को बिजली फराहम करने वाले सिस्टम पर गिरा। मिसाइल लगने से रिफाइनरी ऑपरेशन की इंतहाई अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा। ईरानी हमले के बायस हीफा ऑयल रिफाइनरी के ऑपरेशंस मुतासर हैं। रिफाइनरी के कुछ मुतासरा यूनिट्स को दोबारा फाल किया जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। बरतानिया अमेरिका और इसराइल के साथ ताउन से गुरेज करे, ईरान ने खबरदार कर दिया। ईरान ने बरतानिया पर वाज़ेह किया है कि वो अमेरिका और इसराइल के साथ ताउन से गुरेज करे। अमेरिका को फौजी अड्डे फराहम करना जारहियत में शमूलियत तस्वर होगा। तफसीलात के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा का बरतानवी हम मनसब से टेलीफोनिक रब्ता हुआ। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना था कि खुद मुख्तारी और आज़ादी के दिफा का हक रखते हैं। हालात मामूल पर लाने का वाहिद रास्ता हमलों का खात्मा है। जमानत दी जाए कि ऐसी जारहियत दोबारा नहीं दोहराई जाएगी। दूसरी जानिब ईरानी फौज का कहना है कि दुनिया भर के सियाहती मराकज़ में इसराइली व अमरीकी हुकाम और फौजी अहलकार महफूज नहीं रहेंगे। ईरानी रहनुमाओं की शहादतों के बाद दुनिया भर के सियाहती मराकज़ अमरीकी व इसराइली हुकाम के लिए महफूज नहीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। यूरोपीय मुल्क स्विट्ज़रलैंड ने ईरान के खिलाफ जारी जंग के तनाज़ुर में अमेरिका को असला बरामद की मंजूरी रोकने का ऐलान कर दिया। स्विट्ज़रलैंड का कहना है कि ऐसे ममालिक को जंगी साजोसामान की बरामद की इजाज़त नहीं दी जा सकती जो ईरान के साथ बैनुल अक़वामी मुसल्लह तनाज़ा में शामिल हैं। हुकूमत की जानिब से बयान में वाज़िया किया गया कि इस वक्त अमेरिका को असला बरामदात की मंजूरी नहीं दी जा सकती। स्विस हुकूमत ने इस फैसले की वजह अपनी दरीना गैर जानिबदारी की पॉलिसी को करार दिया है, जिसके तहत वो जारी तनाज़ात में फ़रीक बनने से गुरेज करती है। तजियाकारों के मुताबिक ये इकदाम अलामती तौर पर अहम है क्योंकि स्विट्ज़रलैंड तवील अरसे से गैर जानिबदार मुल्क के तौर पर जाना जाता है और इसकी पॉलिसी आलमी तनाज़ात में तवाज़न बरकरार रखने की कोशिश करती है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका का ईरानी तेल पर आयद पाबंदियों को 30 दिन के लिए ख़त्म करने का ऐलान। अमेरिका ने ईरान के खाम तेल और पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद अपनी पाबंदियों को 30 दिन के लिए आर्जी तौर पर ख़त्म करने का ऐलान कर दिया। अमरीकी वजारत ख़जाना के सेक्रेटरी स्कॉट बेसेंट ने कहा है कि आर्जी इजाज़त सिर्फ इस तेल के लिए है जो पहले ही तरसील के अमल में है। इसका इतलाक नए आर्डर्स पर नहीं होगा। ये इकदाम उस वक्त सामने आया जब अमेरिका और इसराइल की ईरान के खिलाफ जारी कार्रवाइयों की वजह से दुनिया भर में तेल की कीमतों और रसद में बेयकीनी पैदा हो गई है। ईरान ने उन बहरी जहाज़ों पर हमले किए हैं जिन्हें वो अमेरिका और इसराइल से मुंसलिक करार देता है। इसके बायस आमने हुर्मुज़ से तेल और गैस की तरसील मुतासर हुई और दुनिया भर में कीमतों में गैर मामूली इजाफा देखने में आया है। इसके नतीजे में आलमी मैशत पर भी वसी असरात के खदशात पैदा हो गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका का ईरान जंग के दौरान मशरक़ वस्ती में हज़ारों मेरीन्स तैनात करने का फैसला। अमेरिका ने ईरान के खिलाफ जारी जंग के दौरान मशरक़ वस्ती में मज़ीद हज़ारों फौजी तैनात करने का फैसला किया है। आलमी खबरसां एजेंसी ने ज़राए का हवाला देते हुए कहा है कि अमरीकी हुकाम के मुताबिक USS बॉक्सर और इसके साथ मेरीन एक्सपेडिशनरी यूनिट और जंगी जहाज खित्ते की जानिब रवाना किए जा रहे हैं, जिसका मकसद मुस्तकबिल की मुमकिन कार्रवाइयों के लिए सलाहियत बढ़ाना है। ज़राए का कहना है कि फ़िलहाल ईरान के अंदर बरह रास्त फौज भेजने का कोई फैसला नहीं किया गया, ताहम खित्ते में अमरीकी फौजी मौजूदगी को मज़ीद मजबूत किया जा रहा है।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حوالے سے کہا ہے کہ وہ فی الحال کہیں بھی فوج نہیں بھیج رہے، لیکن اگر ایسا کیا گیا تو میڈیا کو پیشگی آگاہ نہیں کیا جائے گا۔ امریکی حکام نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ یہ دستے مقررہ وقت سے تقریباً 3 ہفتے پہلے روانہ کیے جا رہے ہیں۔ ان اضافی تعیناتیوں کے بعد مشرق وسطیٰ میں امریکی فوجیوں کی تعداد 50,000 سے بڑھ جائے گی اور خطے میں 2 میرین ایکسپیڈیشنری یونٹ موجود ہوں گے، جن میں عموماً 2500 اہلکار شامل ہوتے ہیں۔ یہ یونٹ طیارہ بردار بحری جہازوں سے فضائی حملے کرنے یا زمینی کارروائیوں کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں عراق سے نیٹو فورسز کو واپس بلا لیا گیا۔ عراق میں سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر نیٹو مشن نے فوجیوں کو واپس بھیج دیا۔ نیٹو مشن کا ہیڈ کوارٹر بغداد کے گرین زون میں امریکی سفارت خانے کے قریب ہے۔ عراقی سیکیورٹی اہلکاروں کے مطابق نیٹو عراق مشن میں وقتی تبدیلی کی گئی ہے اور عارضی انخلا کیا جا رہا ہے، تاہم نیٹو مشن کے چند اہلکار موجود ہیں اور باقی بہت سے لوٹ گئے ہیں۔ الجزیرہ کا کہنا ہے کہ بغداد کے گرین زون پر ایران جنگ کے آغاز سے متعدد بار حملے کر چکے ہیں۔ عراق کے شہر بغداد میں موجود امریکی سفارت خانے نے اپنے شہریوں کو فوری طور پر عراق چھوڑنے کی ہدایت کر دی۔ امریکی سفارت خانے نے خبردار کیا کہ عراق اور کردستان ریجن میں ہوٹلز اور ایئرپورٹس ممکنہ اہداف ہو سکتے ہیں، جبکہ دوسری طرف امریکی سینیٹ کام نے تصدیق کی کہ مغربی عراق میں امریکی فوج کا ایک KC-135 ری فیولنگ طیارہ گر کر تباہ ہو گیا تھا، جس کے نتیجے میں 4 فوجی اہلکار ہلاک ہوئے تھے۔ امریکی حکام کے مطابق یہ واقعہ 12 مارچ کی دوپہر تقریباً 2 بجے پیش آیا۔ طیارے میں کل 6 اہلکار سوار تھے، جن میں سے 4 کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے۔ سینیٹ کام کا کہنا ہے کہ طیارہ گرنے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں اور فی الحال یہ واضح نہیں کہ حادثہ تکنیکی خرابی کے باعث پیش آیا یا اسے نشانہ بنایا گیا۔ دوسری جانب عراق میں سرگرم ایک مزاحمتی تنظیم نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی طیارے کو انہوں نے مار گرایا ہے، تاہم امریکی حکام نے اس دعوے پر براہ راست کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس نے ایران کو ڈرون ٹیکنالوجی فراہم کرنے کی تردید کر دی۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ روس ایران کے ساتھ سیٹلائٹ تصاویر اور جدید ڈرون ٹیکنالوجی شیئر کر رہا ہے۔ کرملن نے بدھ کے روز اس امریکی رپورٹ کو مسترد کرتے ہوئے اس جعلی خبر قرار دیا۔ کرملن کے ترجمان نے امریکی رپورٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یہ دعوے درست نہیں ہیں۔ واضح رہے کہ امریکی اخبار نے گزشتہ روز اپنی رپورٹ میں باخبر ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا تھا کہ روس نے ایران کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ اور فوجی تعاون کو وسعت دی ہے، جس میں سیٹلائٹ تصاویر اور ڈرون ٹیکنالوجی کی فراہمی بھی شامل ہے تاکہ تہران خطے میں امریکی افواج کو نشانہ بنا سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سری لنکا نے امریکی جنگی طیاروں کو اڈہ دینے سے انکار کر دیا۔ سری لنکن صدر نے پارلیمنٹ میں بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ نے مارچ کے آغاز میں 2 جنگی طیارے مٹالہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر تعینات کرنے کی درخواست کی تھی۔ سری لنکن صدر کا کہنا تھا کہ امریکی طیاروں پر اینٹی شپ میزائل نصب تھے، انہیں جبوتی کے اڈے سے سری لنکا لانے کا منصوبہ تھا۔ سری لنکن صدر نے ایوان میں بتایا کہ ہم نے امریکی درخواست پر واضح طور پر انکار کر دیا تھا۔ خیال ہے کہ اس سے قبل امریکہ کے کئی اتحادی ممالک بھی ایران کے خلاف جنگ میں حصہ لینے سے انکار کر چکے ہیں، جس پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے شکوہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔